बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लाम एडवाइजर के प्यारे दोस्तों, दज्जाल इस वक्त किस जजीरे में कैद है? वो चंद लोग जिन्होंने दज्जाल से मुलाकात की, वो लोग इस जजीरे पर कैसे पहुंचे और क्या आज भी कुछ लोग दज्जाल से राब्ते में हैं? ये पुरअसरार जजीरा कहां है? गूगल मैप में ये जजीरा दिखाई क्यों नहीं देता? आज की वीडियो में इस बारे में तफसीलात आपको बताएंगे, लिहाजा वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक इसे लाजमी देखना है। और दुरूद पाक की बरकत वाली दुआ में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करके अपना नाम कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, ताकि बरकत वाली दुआ में आप भी शामिल हो जाएं। प्यारे दोस्तों, याद रखें, दज्जाल वो फितना है जिसके बारे में तमाम अंबिया ने अपनी अपनी उम्मतों को आगाह किया। ये फितना कयामत तक के फितनों में सबसे बड़ा फितना करार दिया गया है। दज्जाल शैतानी कुव्वतों का हामिल होगा और शैतानी ताकतों से माला माल होगा और इनके जरिए ही दुनिया में तबाही मुसल्लत कर देगा। दोस्तों, दज्जाल कहां है और किस हाल में है, इस हवाले से एक अजीब व गरीब रिवायत अहादीस की किताबों में मौजूद है। आइए आपको ये रिवायत बताते हैं, इसके बाद आपको बताएंगे कि गूगल मैप पर यह जजीरा क्यों नहीं दिखाई देता। प्यारे दोस्तों, हजरत फातिमा बिन्त कैस रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मनादी को सुना। वो ऐलान कर रहा था, अस्सलातु जामिआ, में नमाज के लिए निकली और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मर्दों के पीछे औरतों की सफ़े अव्वल में ज़ोहर की नमाज अदा की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फारिग होकर मिंबर पर बैठे, जबकि उस दिन से पहले सिवाय जुम्मे के मिंबर पर नहीं बैठते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर उस वक्त मुस्कुराहट थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर शख्स अपनी अपनी जगह बैठा रहे। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जानते हो मैंने तुमको जमा क्यों किया है? उन्होंने अर्ज किया, अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बखुदा मैंने तुमको न तो माल वगैरह की तकसीम के लिए जमा किया है, न किसी जिहाद की तैयारी के लिए, बस सिर्फ इस बात के लिए जमा किया है कि तमीम दारी पहले नसरानी था, वो आया और मुसलमान हो गया और मुझसे किस्सा बयान करता है। मैं उससे खुश हुआ। मैं चाहता हूं कि तुमसे बयान करूं, जिससे तुमको मेरे इस बयान की तस्दीक हो जाएगी जो मैंने कभी दज्जाल के मुताल्लिक तुम्हारे सामने जिक्र किया था। वो कहता है कि मैं एक बड़ी कश्ती में सवार हुआ जिस पर समंदरों में सफर किया जाता है। उनके साथ कबीला लखम और जज़म के 30 आदमी और थे। समंदर का तूफान 1 माह तक उनका तमाशा करता रहा। आखिर मगरिबी जानिब उनको एक जजीरा नजर आया, जिसको देखकर वो बहुत मसरूर हुए और छोटी कश्तियों में बैठकर उस जजीरे पर उतर गए। सामने से उनको जानवर की शक्ल की एक चीज नजर आई, जिसके सारे जिस्म पर बाल ही बाल थे कि उसमें एक आज़ाए मस्तूरा तक कुछ नजर न आते थे। लोगों ने उससे कहा कि कमबख्त तू क्या बला है? वो बोली, मैं दज्जाल की जासूस हूँ। चलो इस गिरजे में वहाँ एक शख्स है जो तुम्हारी खबरों का मुश्ताक है। ये कहते हैं कि जब उसने एक आदमी का जिक्र किया तो अब हमको डर लगा कि कहीं वो कोई जिन न हो। हम लपक कर गिरजे में पहुंचे तो हमने एक बड़ा कवी हैकल शख्स देखा कि उससे कबल हमने वैसा कोई शख्स नहीं देखा था। उसके हाथ गर्दन से मिलाकर और उसके पैर घुटनों से लेकर टखनों तक लोहे की जंजीरों से निहायत मजबूती से जकड़े हुए थे। हमने कहा, तेरा नास हो, तू कौन है? वो बोला, तुमको मेरा पता कुछ न कुछ लग ही गया, अब तुम बताओ तुम लोग कौन हो? उन्होंने कहा कि हम अरब के बाशिंदे हैं। हम एक बड़ी कश्ती में सफर कर रहे थे, समंदर में तूफान आया और 1 माह तक रहा। इसके बाद हम इस जजीरे में आए तो यहाँ हमें एक जानवर नजर आया जिसके तमाम जिस्म पर बाल ही बाल थे। उसने कहा कि मैं जसासा यानी जासूस हूँ, चलो उस शख्स की तरफ जो इस गिरजे में है, इसलिए हम जल्दी जल्दी तेरे पास आ गए। उसने कहा, मुझे ये बताओ कि बीसान, जो शाम में एक बस्ती का नाम है, कि खजूरों में फल आता है या नहीं? हमने कहा, हाँ आता है। उसने कहा, वो वक्त करीब है जब उसमें फल ना आए। फिर उसने पूछा, अच्छा बुहेरा तिब्रिया के मुताल्लिक बताओ, उसमें पानी है या नहीं? हमने कहा, बहुत है। उसने कहा, वो जमाना करीब है जबकि उसमें पानी न रहेगा।
پھر اس نے پوچھا زغر جو شام میں ایک بستی کا نام ہے کہ چشمے کے متعلق بتاؤ اس میں پانی ہے یا نہیں، اور اس بستی والے اپنے کھیتوں کو اس کا پانی دیتے ہیں یا نہیں؟ ہم نے کہا اس میں پانی بہت ہے اور بستی والے اس کے پانی سے اپنے کھیتوں کو سیراب کرتے ہیں۔ پھر اس نے کہا اچھا نبی الامین کا کچھ حال سناؤ۔ ہم نے کہا وہ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے آئے ہیں۔ اس نے پوچھا کیا عرب کے لوگوں نے ان کے ساتھ جنگ کی ہے؟ ہم نے کہا ہاں۔ اس نے پوچھا اچھا پھر کیا نتیجہ رہا؟ ہم نے بتایا کہ وہ اپنے گرد و نواح پر تو غالب آ چکے ہیں اور لوگ ان کی اطاعت قبول کر چکے ہیں۔ اس نے کہا سن لو، ان کے حق میں یہی بہتر تھا کہ ان کی اطاعت کر لیں۔ نبی آخر الزماں کی بعثت کی خبر سن کر اس نے مارے خوشی کے چھلانگ لگائی اور کہا اب میں تم کو اپنے متعلق بتاتا ہوں، میں مسیح دجال ہوں اور وہ وقت قریب ہے جب مجھ کو یہاں سے باہر نکلنے کی اجازت مل جائے گی۔ میں باہر نکل کر تمام زمین میں گھوم جاؤں گا اور 40 دن کے اندر اندر کوئی بستی ایسی نہ رہ جائے گی جس میں داخل نہ ہوں بجز مکہ اور طیبہ کے کہ ان دونوں مقامات میں میرا داخلہ ممنوع ہے۔ جبکہ ان دونوں میں سے کسی بستی میں داخل ہونے کا ارادہ کروں گا اس وقت ایک فرشتہ ہاتھ میں ننگی تلوار لیے سامنے آ کر مجھے داخل ہونے سے روک دے گا، اور ان مقامات کے جتنے راستے ہیں ان سب پر فرشتے ہوں گے جو ان کی حفاظت کر رہے ہوں گے۔ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بنت قیس کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی لکڑی منبر پر مار کر فرمایا کہ وہ طیبہ ہی مدینہ ہے، اور یہ جملہ 3 بار فرمایا۔ دیکھو کیا یہی بات میں نے تم سے بیان نہیں کی تھی؟ لوگوں نے کہا جی ہاں آپ نے بیان فرمائی تھی۔ اس کے بعد فرمایا دیکھو وہ بحر شام یا بحر یمن بلکہ مشرق کی جانب ہے، اور اسی طرف ہاتھ سے اشارہ فرمایا۔ پیارے دوستو، آپ نے یہ واقعہ ملاحظہ فرمایا جس میں حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دجال سے ملاقات کا ذکر تھا، اور ان کا جو مکالمہ دجال سے ہوا وہ بھی ملاحظہ کیا۔ ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ بحیرہ عرب میں ایک پراسرار جزیرہ سقطری موجود ہے جو ملک یمن کا حصہ ہے اور اپنے آپ میں کئی راز پوشیدہ کیے ہوئے ہے۔ دجال کے بارے میں احادیث سے ثابت ہوتا ہے کہ دجال کا ظہور مشرق سے ہوگا اور ایسی جگہ سے ہوگا جہاں سے وہ پورے مشرق وسطی کو متاثر کر سکے، اور اس کے علاوہ اس کی رہائش کی جگہ منفرد ہوگی۔ تو ان تمام نشانیوں کے سبب لوگ اس جزیرے کو دجال کے جزیرے کے نام سے پکارتے ہیں۔ صرف یہی نہیں، اس جزیرے کا عرفی نام گالا پاگوس آف عرب ہے، اسے ایلن آئلینڈ بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ برمودا ٹرائنگل اور جزیرے کے بارے میں بھی دعویٰ کیا جاتا ہے کہ دجال اس پر موجود ہے اور اپنی طاقت کو بڑھا رہا ہے اور ایک خاص وقت میں ظاہر ہوگا۔ لیکن یاد رکھیں احادیث میں صرف یہ اشارہ ملتا ہے کہ یہ جزیرہ مشرق کی جانب ہے۔ احادیث سے ثابت ہے کہ صحابہ کو ایسے کسی جزیرے سے متعلق کوئی خبر نہیں دی گئی تھی جو اس وقت تک دنیا کے نقشے پر موجود ہی نہ ہو۔ کسی بھی حدیث سے دجال کا وسطی امریکہ میں واقع کسی جزیرے پر چھپے ہونے کا کوئی اشارہ نہیں ملتا، بلکہ ایک ہی اشارہ ملتا ہے کہ وہ جزیرہ مشرق کی جانب ہے۔ اس لیے جو دعوے کیے جا رہے ہیں وہ بے بنیاد ہیں، ان پر یقین نہیں کرنا چاہیے، چاہے ان جزیروں کو گوگل میپ پر دکھایا جائے یا یہ دعویٰ کیا جائے کہ یہ گوگل میپ پر دکھائی نہیں دیتا۔ پیارے دوستو یاد رکھیں اگر یہود کو اس جزیرے کا علم ہوتا تو وہ کب کے دجال تک پہنچ چکے ہوتے۔ چونکہ ان کو اس کا علم نہیں ہے اس لیے وہ بھی دجال کے انتظار میں ہیں کہ کب وہ ظاہر ہو اور یہ لوگ اس کا استقبال کریں۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہماری آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے آپ کی مرضی کا کوئی وظیفہ یا موضوع لے کر آئیں تو آپ اس بارے میں ہمیں کامنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ پیارے دوستو ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل اسلام ایڈوائزر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔